इब्तिदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है, देखती आँखों सुनते कानों सबको मेरा सलाम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं हम मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर कौमी, बैनुल अक़वामी और रियासती सतह पर मुबाहिसे करते ही रहते हैं। आज चूँकि इलेक्शन की आमद है तो हमने सोचा चलिए इलेक्शन के हवाले से हम भी एक प्रोग्राम करें। तो हमारे साथ जो आज ख़ास मेहमान जुड़े हैं, आप है पीरज़ादा मोहम्मद शफ़ी। आप बड़े मशहूर हो रहे हैं, इस वक्त इंटरनेट पे छाए हुए हैं, आपकी वीडियोस कंटिन्यूसली वायरल हो रहे हैं और लोग आपको देख रहे हैं। और हमारे साथ उर्दू वर्ल्ड श्रीनगर की चेयरमैन सईद नारबली साहब हमारे साथ जम्मू से जुड़े हुए हैं। आप दोनों साहिबान का हमारे प्रोग्राम में खैर मकदम है। सबसे पहले मैं मोहतरम मोहम्मद शफ़ी साहब के पास जाना चाहता हूँ। शफ़ी साहब, आपका हमारे प्रोग्राम में खैर मकदम है। आप तक हमारी आवाज़ पहुँच रही है? शफ़ी साहब, मोहम्मद शफ़ी साहब, तुम अकिस दूर अफ्ताद इलाकस खागस मज रोजान। अस वन तो तुम गोडनेथै तुह कित पे गो यह सियासतुक शौक अचानकस मज गयो तुहंद बयानात वायरल प्रथन तुम वायरल वनकस जम्मू पे कश्मीरस तन जानो तुह बच्चे बच्चे शौक कित पे गो तुह सियासतस मज युनुक? इरफान साहब बहुत बहुत शुक्रिया। तो तुझे शुक्रगुजार कि तुम दितो वक्त में यथ पे बोलने खतर कि एक्चुअली बह बिजनेस करान आज पढ़ाई मकलो मे तो पे करान बिजनेस मगर मे वो कि सान गरीब जनता सह नाइंसाफी गसान मे सियासत शौक कह मगर ये मे गरीब जनता सह वो नाइंसाफी गसान सत बरकस वुसद सियासत पे चलो मे ये राहुल गांधी पत्मो 17 वरियो पे राहुल गांधी फैन एसोसिएशन मे क्या चलो ये कि राहुल गांधी नरम तबीयत लीडर सान बदकशी पूरे हिंदुस्तान बदकस्मती अगर सह प्राइम मिनिस्टर आए कि यूत बहरान गि पूरे हिंदुस्तान वनकस चलान तुम वो कोता जुल्म वनकस चलान 5 अगस्त पे 2019 पे तुम वो कम हालात बने सैनिस जम्मू कश्मीर तुम वो ये कानून पे कानून वनकस बनान तुम वो कम हालात बने सान बचन ना तालीम कुल बेरोजगारी वो तुम पढ़ान सोन गरीब लूख सफर करान ये जम्मू कश्मीर मज तो बरकस बह वन कि अम खतर कदम तुलमुत कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला सी मदद सत मरने किस दमस तान कर बह लुकन हज आवाज गरीब लुकन हज आवाज रोज बह मरने किस दम तान ये गरीब सज आवाज बह दबान जम्मू कश्मीर मज कहें। हमारे साथ सईद नारबली साहब जुड़े हुए हैं जम्मू से। सईद नारबली साहब, आप पूछना चाहते हैं मोहम्मद शफ़ी साहब से कुछ तो बिल्कुल बराह रास्त आप इनसे पूछ सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं रहे हैं रियासत में साथ में पंचायत के भी इलेक्शन चल रहे हैं बढ़ते जा। क्योंकि मैं इस वक्त जम्मू में हूँ, जम्मू से भी और कश्मीर प्रोविंस से भी बड़े लोग जुड़े हैं हमारे साथ, क्योंकि हमारे चैनल को लोग बहुत पसंद करते हैं, ये उनकी जरा नवाजी है। सभी पूछते हैं कि हम जब भी देखते हैं किसी भी हलके में जो आज उम्मीदवार खड़ा हुए हैं तो कोई भी उम्मीदवार हमें ऐसा नजर नहीं आ रहा है जो अवामी एक्सपेक्टेशन पर पूरा उतरने की काबिलियत रखता हो। इस सारे के बीच में चलिए अभी यह नुमाइंदे नए नए आ रहे हैं, आगे देखते हैं किसमें कितना पोटेंशियल है, कौन क्या करेगा। लेकिन सबसे ज्यादा इस वक्त जो पीरज़ादा मोहम्मद शफ़ी है जो खाक ब्लॉक से बिलोंग करते हैं, जैसे इन्होंने भी कहा कि मैं पिछले 17 साल से राहुल गांधी फैन एसोसिएशन को हेड कर रहा हूं स्टेट में, तो मैं इनसे ये कहना चाहूंगा शफ़ी साहब कि आप आज सोशल मीडिया पे छाए हुए हैं, वो इसलिए नहीं कि आपका कोई अच्छा सियासी बैकग्राउंड है, वो इसलिए नहीं कि आपने कोई अच्छा कारनामा किया है लास्ट 17 ईयर्स में, बल्कि वो सिर्फ इसलिए है कि जिस अंदाज से आप बात करते हैं। जैसे मैंने आज भी एक वीडियो देखा, वो भी सोशल मीडिया पे ही था, उसमें आपके क्लिप्स दिखाए गए, तो कहीं आपने कहा कि मैं कोशिश करूंगा जम्मू कश्मीर से हमें निजात मिले, कहीं आपने कहा
कि जम्मू कश्मीर लोगों को फना करना है, कहीं आपने कहा कि मैं हिंदुस्तान को ये करूंगा वो करूंगा। सबसे पहले जो आपका तलफ्फुज अभी सोशल मीडिया पे हाईलाइट हुआ है, जिसे पूरी दुनिया भी देख रही है, हर कोई आपकी तरफ उंगली नुमा है कि अगर इस बंदे को बात करना नहीं आता है तो ये क्या नुमाइंदगी करेगा अवाम की। ना ही आप उर्दू में से बात कर पाते हैं। जो कल शायद कोई बंदा आपके साथ था जो कश्मीरी में बात कर रहा था, उसने भी कहा हमें कश्मीर को फना कर, जम्मू कश्मीर को फना करना है। अगर यही हालत रही हमारे लीडरों की तो हमारा मुस्तकबिल कैसा होगा? आप मुझे जरा बताएं कि पिछले 17 सालों में आपने क्या सीखा है सियासी प्लेटफॉर्म पे? क्या आप अपनी लैंग्वेज को कुछ नहीं कर पाए? जी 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 सैयद नरवीर साहब, जी मोहम्मद शफी साहब, जो सैयद साहब फरमा रहे हैं तो आप किस हद तक इससे मुतफिक है और आपका क्या काउंटर आर्ग्यूमेंट है? तो क्या सैयद साहब एलिगेशन दिस अत हवाले तुहंद क्या मुतलिक आर्ग्यूमेंट? ये आपके कमेंट्स, ये कमेंट्स दमस्तान आव इंसान सोने और हेचित कीन मरने के दमस्तान इंसान हेचुन। जी जी हाँ शफी साहब, हाँ जी कंटिन्यू। जी शफी साहब, हाँ जी शफी साहब, हाँ सैयद साहब एक सेकंड नंबर आठ कोशिश शफी साहब, तो कोशिश पड़ी तो शफी साहब बिल्कुल बिल्कुल शफी साहब अस वनियो तुम यम सैयद साहबन तह मुतलिक कमेंट्स दित यम तजिया तह मुतलिक सैयद साहब दित अथ दिफास मज क्या तुम वन यछान? बहुत सैयद साहबस अख चीज वनान हज, इंसान आव तौर हेचित कहेन हज। इंसान मरने किस दमस तान अपने बटिस पे वात मरने किस दमस तान हेचुन हज। यूत बह आज 5 वरी 8 वरी तुस बह आज कह मे तुजमस हज आवाज, जम्मू कश्मीर आवाज जुल्म गसान, जुल्म मिटाओ। अगर सारी समो अक्सी रज लमो अति पको ब्रोट हज। सैयद साहब मोन सवाल यह उर्दू वर्ल्ड श्रीनगर, तुम फरमान कि करो कशिर पे कत, अस फखर कि मगर सन बोजन वल नाजरीन यमन कशिर समझ मेन सबमिशन करने जा रहे हैं या मुल्क की हालत क्या है, स्टेट की सियासी हालत क्या है, हमें उस क्योंकि हम इस चैनल पर कभी सियासी तबसरा नहीं करते। हम इस चैनल पर उन चीजों की तरफ नहीं जाता। मेरा सवाल है आपसे लैंग्वेज के मुताबिक। लैंग्वेज जो आप इस्तेमाल करते हैं, आप कहते हैं जी हम कश्मीरी में बात करेंगे, आप रिप्रेजेंट करने जा रहे हैं अपने एक ब्लॉक को, वहां पे आपको उन ऑफिसर्स के साथ उठना बैठना है जिनको कश्मीरी समझ नहीं आती है। अगर आप अंग्रेज दुरुस्त नहीं है तो आप क्या रिप्रेजेंटेशन कर पाएंगे अपने उस ब्लॉक की, अपने उस एरिया की जिसकी आप नुमाइंदगी करने के लिए निकले? ये मेरा सवाल है। सियासत के साथ हमें कुछ भी नहीं है। मुझे आपसे नहीं सीखना है, मुझे पता है मुझे क्या करना है। आपसे मुझे नहीं सीखना है। अगर आपको पता है ये बेखबर है, आप क्यों हमारे पास है? मैं ज्वाइन करूंगा राहुल गांधी फैंस एसोसिएशन में। आपका उस टाइम पता नहीं है कि ये नाकाबिल है। आप क्यों आए उस टाइम? मैं आपके साथ ज्वाइन करूंगा। तभी आपने ये बोल रहे हैं कि आपको रेस्पॉन्ड नहीं मिल रहा है यहाँ से। यही बोल रहे हैं ना आप कि आपको पता नहीं है। अगर आपके पास साहब ये इनका आवाज क्लियर नहीं आ रही है। जी हाँ सही साहब, शफी साहब आप बोलिए आप बोलिए आवाज क्लियर आ रही है हमें। जी शफी साहब आप बोलिए। मैं बोल रहा हूँ शाह साहब से, सईद साहब से। अगर सईद साहब को पता है कि ये नाकाबिल है, ये क्यों आया? आज 3 साल पहले मैं शफी साहब आपके साथ ज्वाइन करूंगा। उस टाइम पता नहीं थे सईद साहब को कि ये नाकाबिल है, मैं क्यों ज्वाइन करूंगा इसके साथ।
आज क्यों ये बोल रहे हैं कि उसको पता नहीं है कुछ? इंशाल्लाह मैंने गरीब जनता के लिए आवाज उठाई है जम्मू कश्मीर में, ये मरते दम तक उठाते रहूंगा। बाकी कौन सा क्या कहेगा मुझे उसके साथ लेन देन नहीं है। मैं मरते दम तक लड़ते रहूंगा जम्मू कश्मीर के गरीब जनता के लिए। इरफान साहब, मैं माजरत चाहता हूं, इनकी आवाज क्लियर नहीं आ रही है। हाँ जी, तो ये फरमा रहे हैं, इनका कहना है, शफी साहब का कहना है, ये कह रहे हैं कि ये मरते दम तक गरीब जनता के लिए लड़ेंगे, गरीब अवाम के लिए, उनकी बहबूदी के लिए लड़ेंगे। तो अगर आपका कोई काउंटर आर्ग्यूमेंट है इस हवाले से तो आप बयान कर सकते हैं। देखिए, मैं फिर रिपीट करूंगा, मैं फिर, क्योंकि ये प्रोग्राम दुनिया देखेगी। मैंने इनसे एक सवाल किया था कि आप क्या करने जा रहे हैं, आप क्या करेंगे, हमें उससे मतलब नहीं है। आप किस सियासी पार्टी के साथ जुड़े हैं, हमें उससे मतलब नहीं है। हमें मतलब है जो इनकी तरफ आज उंगली उठ रही है पूरे सोशल मीडिया पे पिछले 3 दिनों से, जब से इन्होंने फॉर्म भर दिया है, वो ये है कि इनकी लैंग्वेज जो है, ये उर्दू को बिल्कुल ये बोल नहीं पाते हैं, उर्दू में इनकी बात नहीं हो पा रही है। और अभी शेफी साहब कह रहे हैं कि मैं कश्मीरी हूं, मैं कश्मीरी में बात करूंगा। हम भी माशाल्लाह कश्मीरी है और हमें फक्र है कि हम कश्मीरी है। लेकिन मेरा कहना है कि शफी साहब जिस ब्लॉक या जिस एरिया की रिप्रेजेंटेशन करने के लिए आज चेयरमैन का फॉर्म भर चुके हैं, उसके लिए इन्हें अवामी मसाइल लेके केएएस ऑफिसरों के पास जाना पड़ेगा, आईपीएस ऑफिसर्स के पास जाना पड़ेगा, बड़े बड़े कमिश्नर्स के पास जाना पड़ेगा, जिनमें 99% लोग ऐसे हैं जिन्हें कश्मीरी नहीं आती है। अगर एक नुमाइंदा उर्दू ही नहीं जानता हो, हिंदी नहीं जानता हो, इंग्लिश नहीं जानता हो, इज इट पॉसिबल दैट ही कैन रिप्रेजेंट हिज कॉन्स्टिट्यूएंसी और हिज एरिया बिफोर एनी हायर पार्टी इन प्रॉपर? हाँ, ये सवाल हो गया। ये सवाल लैंग्वेज से मुतल्लिक है, मेरा सवाल हाँ, डेवलपमेंट से मुतल्लिक नहीं है। ये सवाल हो गया, इन्होंने जवाब दिया। शफी साहब, अस वन तो अख सवाल अस वन तो तुह क्या चुनू कांग्रेस की, तुह चुनू एसोसिएशन फैन एसोसिएशन, राहुल गांधी फैन एसोसिएशन, तुह क्या कांग्रेस मज क्या गुन तुह बरहार रास्त क्या गुन तुह तथ मज दाखिल, तुह क्या गो राहुल गांधी फैन एसोसिएशन मज, कांग्रेस मज क्या तमिक मैंडेट क्या? बह गोस अमिक तरीक अमि मूजूब कि राहुल गांधी मज की सलाहियत, पता बना राहुल गांधी फैंस एसोसिएशन पूरे हिंदुस्तान मज चलान राहुल गांधी एसोसिएशन। तुम वो पतमो 7 वरियो मज यूत जुल्म गो कहें, यूत आज 6-7 वरियो पे बीजेपी सरकार कोर जुल्म, कोत जुल्म कोर कि ये वनकस तमाम लुक परेशान, वनकशी करान, गरीब लुक वनकस मरान कशी करान। तुम वो ये मुलाजिम तबके परेशान, ट्रांसपोर्ट वॉलिटी परेशान। तुम सन तालीम कुत सान बच्चे, सन तालीम नश बच्चे 2 वरियो पे महरूम। क्या कोर जम्मू कश्मीर का लोगों, क्या गुनाह कर अमि खतर? शफी साहब, इरफान साहब प्रसाद, तुह अगर राहुल गांधी फैंस एसोसिएशन रिप्रेजेंट कर, तुह क्या बोरव फॉर्म तमुक, तुह क्या गो इंडिपेंडेंट? यमो बनम पान वन गठजोड़, यह बुझो वार कत, मगर तू बोर अम खतर आजाद उम्मीदवार फॉर्म कि मे दोप मान इलाकन लुकन यमन आज तान कह सहूलियत वचम। तुम वो खाक रोड क्या वनकस, यानी मरकजी सरकार बनावो डिजिटल जम्मू कश्मीर, नो बनाओ जम्मू कश्मीर। तुम वो रोडन हज हालात क्या, तुम वो खाक रोड क्या हालात, तुम वो शफी साहब बे डालान, तुम रूजो पटरी पे ना तुम बुझो इरफान साहब वन तुम सवाल, तुम राहुल गांधी फैंस एसोसिएशन से 7 वरियो पे वापस इज्जत क्लियर, तेल क्या बोलो तुम फॉर्म इंडिपेंडेंट तमो मंडेट क्या ना सपोर्ट क्या ना कुल अकुई
یہ کانگریس پارٹی حظ مگر کل اکوئی شاخ چھس الگ الگ یہ پٹمین ہند آرڈر آسس تک پیوان اوبے کرن حظ کم خاطر اس یمن یہ جموں کشمیر یہ ونکس چلان یہ بنو ونکس یمو اکوئی گڑ جوڑ حظ مے امے خاطر ووتھس بہ پتہ مے دوپ نا بہ ہیکہ پنن لوکن خاطر پنن خاصن لوکن ہیکہ کہیں تہ کرت اگر شفیع صاحب تُہۍ ؤنِو تُہۍ چھُو عوٲمی کانگریسن کیا الیکشن حظ نا یم لڑان مگر یمن اوسا گڑ جوڑ حظ یمو بنو نا گڑ جوڑ پان ون حظ تھی دتھا نا تمو تر من سپورٹ یمو اوسا یل فاروق صاحب ونک تھی کرو تک تک تلون این سی یو حظ یہ پیٹھم آرڈرز آسان تک پیوان لبے کرن حظ تیل مانوا یہ کہ اس زن لوکل یونٹ جے اینڈ کے یو کانگریس تیل تہد مطلب تیل یہ کہ تمن ہائر کمانڈرس یا مرکزی قیادت ستھ تمن پان ون ٹائی اپ کی تمن پان ون فقدان کن چیز یم کن تہ پیو کانگریس ترت آزاد برن انشاءاللہ بہت کانگریسی حظ مرنے کس دمس تان تھی بولیو شاہ صاحب وار حظ بہت یتس کال بہ زندہ مے کانگریس جنڈ تلمت نقص آج میون مرنے کس دمس تان حظ باقی کیا تل مے یہ کر وقت فیصلہ مے کیا بول فارم حظ امہ خاطر یہ تو ونتو تھی لنگویجس متعلق ونتو تھی مے آرام سان کت کران یہ ونان تہ کی ریپرزنٹیٹ کران یس عوامس تھی کران تہد پلیٹ فارم سیاسی سون میڈیا عوام ونکس پرسان سوشل میڈیا پہ کہ شفیع صاحبس نا تگان کتھے کریں یل نمس کتھے تج کریں یہ کیا کر لکن ہند خاطر پگہ اہن حظ اچھا تہ جواب رٹن حظ سید صاحب تھی بوزو میان زبان جواب حظ اگر مے تگان کہین اوس نا ثہ برو 3 ؤری دوپ پگہ ٹھیک ست گۄڈٕ بوز حظ کتھ یم تہ کینٛہہ ونان یم ونکس ات پہ مے کران حظ یم بی جے پی حظ یم بی جے پی وغیر ون کہین حظ یم مجھے باقی بوزا ٹنگدار سے کنیا کماری تک لوگ پسند کرتے چلیے چلیے پرسنل اس بحث کو ہم ختم کرتے ہیں لینگویج کا مسئلہ کسی پارٹی کا نہیں ہوتا ہے چاہے جس بھی سوشل سائٹ پہ آپ کے بارے میں باتیں ہوئی آپ فیس بک پہ جائیے آپ ٹویٹر پہ جائیے آپ میری بات سنیے آپ پلیز آپ میری بات سنیے جو بھی آپ کے خلاف جو بھی آپ کی باتیں اس وقت میڈیا پہ ہو رہی ہے سوشل میڈیا کی میں بات کروں گا میڈیا کسی کا نہیں ہوتا ہے میڈیا کسی یہ لوگ سوشل میڈیا ہے یہ وہ دوسرا میڈیا نہیں ہے اس کی ہم بات نہیں کریں گے یہ سوشل میڈیا ہے ایک آزاد میڈیا ہے لوگوں کو آپ کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے وہ آپ کو جانتے تک نہیں ہے وہ صرف اس چیز کو دیکھتے ہیں جب آپ نے فارم بھرا آپ نے کون سی لینگویج استعمال کی اس کے بعد جب آپ نے باہر بائٹس دی آپ نے کون سی لینگویج استعمال کی اور اس کے بعد جب آپ انٹرویو دیتے ہیں تو آپ کون سی لینگویج استعمال کرتے ہیں آپ کو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو لمٹ ہی نہیں رہتی ہے آپ کبھی کشمیر کے نام الٹا پلٹا کہتے ہیں کبھی لوگوں کو الٹا پلٹا وہ چیز ہے لوگوں کا ہم وہ پوچھ رہے ہیں آن بیہاف آف دا پبلک اس بات کا چلیے اس بات کا ہو گیا وہ شفیع صاحب وہ وہی بات بول رہا ہوں آپ جو بی جے پی کے بغیر کوئی نہیں بولتے آج سب لوگ آتے آج یہ میرے ساتھ آپ فوٹو کھینچو وہ یہ کرو آج میں دن بھر ٹنگدار سے کنیا کماری تک مجھے فون آ رہا ہے شفیع صاحب آپ یہ فین ہیں ہم خدا پاک لوگ اتنا مجھے پسند کر رہے ہیں آج اس سوال کا جواب ہو گیا شفیع صاحب اس سوال کا جواب ہو گیا چلیے اس سوال کا جواب ہو گیا شفیع صاحب آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے فرمایا کہ آپ کانگریسی ہے تھی کانگریسی تہ ونو تہ وہ تو واریاہ ٹائم کانگریسس ست اور آپ فلی حمایت کر رہے کانگریس کی دویم کت ونیو تہ کہ کھاگس من چھن روڈ صحیح کی یہی آپ نے بولا نا کھاگس من چھن روڈ صحیح کی کھاگس من چھن ہسپتال صحیح کی اور کیازکہ اس تہ پروگرام کھاگس من ونیک تام واریاہ کرمت اس تتچ خستہ حالی وچمژ خان پور کھانڈے پور یا کھاگ پراپر اس قصبہ تمچ حالت خستہ اتھ بالکل تمیک
بنیاد تمی وہ ہم نے دیکھی ہیں حاکم سے بات حاکموں سے بھی ہم نے بات کی ہے. ہم نے اس پر پروگرام کیا ہے یہاں سے آپ بول رہے ہیں کہ آپ اس کی ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں, تو کانگریس ہی تھی بہت سال کشمیر میں صاحب اقتدارس مز یہ کانگریس واریاہس ٹائمس, تو اس وقت کانگریس نے کیوں نہیں کیا, تو کیوں خاک پیچھے ہے؟ آج کتنا ٹائم ہو گیا بی جے پی کو؟ بی جے پی 7-8 سال. بی جے پی آج 17 سال سے پیچھے ہو گیا. نہیں میں تو نیشنل کانگریس کت کران کہ بہت نیشنل سینٹرل گورنمنٹ کت کران کہ بہت سٹیٹ گورنمنٹ کت کران اس لوکل گورنمنٹ یہ کانگریس پی ڈی پی یس سی کولیشن, یہ کانگریس نیشنل کانفرنس سی کولیشن, یہ کانگریس ہمیشہ روزان اقتدارس مز, توتہِ کیازِ کشمیر پتھ؟ اگر کانگریس اقتدارس مز روزان ہمیشہ توتہِ کیازِ کشمیر پتھ, خاص کر تہد علاقہ خاگ؟ یہ گو ام 7-8 وریا پہ گو پتھ ام برو ٹھیک ام برو ٹھیک یم 7-8 وریا پہ گئی پتھ پورے جموں کشمیر لوگ گئی پتھ, یہ روڈ کہین, بجلی کہین, آب کہین, لوگ ونکس فاقہ کشی کران, سن بچہ ونکس تعلیم نش محروم. شفیع صاحب اس ورنو تہ نش کیا ڈاکیومنٹ, تہ نش کیا پروگرام خاگ چہ بہبودی خاطر, کیا پروگرام تہ نش کم پالسیز تم یم سی تھی خاگ ڈیولپ کرو, تہ نش کم پالسیز انشاءاللہ اگر اللہ تعالیٰ عزت دیت رب العالمین آج دستار گومت میں ہیلو میں پتہ آج رب العالمین دستار گومت پہ کن کمہ طریقہ آج کنیا کماری پہ ٹکرار تان مے فون یم کھاکیا لوکن کران اپیل کہ یمس ترجو ووٹ. شفیع صاحب سون دعا تہ ست, شفیع صاحب سون دعا, شفیع صاحب گھر خاطر درامت کی غریبن ہند خاطر درامت ونکس پالٹکس مز آمت یوت و 17 وریا پہ 16 وریا برو شفیع صاحب سون دعا تہ ست بالکل. شفیع صاحب سون دعا بالکل تہ ست, تہ کرو خدا صاحب کامیاب. میں نش سمپل کوسچن ترو مے ترو تہ بالکل سمپل کوسچن, تہ نش کم پالسیز یم سی تھی خاگ ڈیولپ کرو, یم سی خاگس تھی ترقی دیو, اس ون تو کی پالسی کم تہ نش تہ آسو نا پالسی گۄڈنیتھٕے طور پر روڈُک تتہِ مسلہٕ نا شاید پی ایم جی بایس تتھ آمت سہ روڈ گۄڈنیتھٕے چھُ اَسہِ روڈس مسلہٕ, گۄڈنیتھ تُج پتہٕ روڈُک مسلہٕ حظ, دوٚیِم چھُ تتہِ واریاہ غُربت چھِ تتہِ. جی شفیع صاحب اتھ پٮ۪ٹھ لڑٕ حظ بہٕ. ترٛیٚیِم چھُ ونکیٚنس پاورُک مسلہٕ حظ تپٲرۍ, لُکھ چھِ ونکیٚنس وُنہِ تہِ انہِ گٔٹۍ شہرن منٛز تورٕ حظ. ترٛیٚیِم چھُ آبُک مسلہٕ حظ, بیٚیہِ چھِ تتہِ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھِ بے روزگٲری گژھان حظ, دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھِ غریٖبی یِوان تتھ خابس منٛز. شفیع صاحب مےٚ چھُ تۄہہِ سمپل سوال اکھ, سمپل سوال چھُ مےٚ تۄہہِ, کیازِ میٲنۍ سوال چھُ بالکل ذٲتی چھُنہٕ سوال, تُہنٛزِ لنگویج متعلق چھُنہٕ سوال, میٲنۍ سوال چھُ ڈیولپمنٹس متعلق. شفیع صاحب میٲنۍ سوال چھُ بالکل ڈیولپمنٹس متعلق, میٲنۍ سوال چھُنہٕ ذٲتی سوال کہ میٲنۍ چھِ صرف تُہنٛدٮ۪ن پالسی متعلق. شفیع صاحب اکھ علاقہٕ چھُ تُہنٛدِس خاگس منٛز کھانڈے پوٗر, کھانڈے پوٗر چھُ اکھ علاقہٕ, کھانڈے پوٗر گوٚو پرُس, تتہِ اوسُکھ سکوٗل اَسہِ دیوار دیُتمُت, سُہ آو راتو رات ؤسِتھ. پتہٕ کوٚر کھانڈے پوٗر کیو لوٗکو اَسہِ فون, أسۍ گٔے ییٚتہِ پٮ۪ٹھٕ سری نگرٕ پٮ۪ٹھ گٔے أسۍ کھاگ کھانڈے پوٗر. شفیع صاحب تُہۍ چھِو بوزان آواز سٲنۍ؟
अस गई श्रीनगर पे खांडे पूर तत कर कवरेज अस बुलो तत्युक वीडियो अस बुलो तत्युक तहसीलदार तथ करनो अस मौकस पे तती पत मरम्मत क्या होक तत करित जल्दी मंज मगर तिमो वोन अस नसा आव न कह रिप्रेजेंटेटिव अस तत्युक अवाम तिमो वोन अस नज आव वुनुक तान यथ सनिस गामस मज कहीं रिप्रेजेंटेटिव कुन पार्टी हुंद आमुत ब्याक इलाक तुंदसी खागस मज सह लूलपुर इलाक इसगंदरपुर वगैरह सह इलाक तत्युक रोड बिल्कुल खस्त अस गई DC बडगाम अस कोर तिमन सह कथ तिमो तुन कोई रिप्रेजेंटेशन आती ही नहीं है वहाँ से तह निश क्या पॉलिसी वन खास सड़कें वोनू तह इंशाल्लाह मे पूरे रबस पे भरोसा इरफान साहब अल्लाह ताला गई जिंदगी गोडनत गई जिंदगी अगर अल्लाह ताला तोतान बचे मे अल्लाह ताला दस्तार गोन मे अल्लाह ताला गोन दस्तार मगर मे दोम दस्तार जरूरत अगर अल्लाह ताला यसून हाव पत इलेक्शन जीनती कचन तान रेतन मज तर पाने फिक्र कि पीरज़ादा मोहम्मद शरीफन क्या कोर खाक एरिया खतर यानी बुझ वनकस जम्मू कश्मीर आवाज तुलान सह मे पनुन इलाका पन्निस इलाकस क्या कता कलामी माफ इरफान साहब प्लीज 2014 किस इलेक्शनस मज यम सात सोनिया गांधी तो राहुल गांधी जी आए गुलाम नबी आजाद साहब आव बस तथ कैंपेनस मज शामिल तम पत कर तिम सारी डिमांड अस तमी जन तिमन ब्रोट कन प्रोजेक्ट अस आयाव आश्वासन दिन कि इन वलिस अकिन 2 वरियन अंदर अंदर गसन सारी मसाइल हल शफी साहब यह चूंकि मीडिया आब और यम सातन बरित आसि कोलन तो दरियावन आब पकान पाने चूंकि आगरन दिस तमि विजन एश्योरेंस कि अस करो डिस्ट्रिक्ट बडगामिस खतर डेवलपमेंट कोशिश क्या डिस्ट्रिक्ट बिश्त्योमुत लेकिन आज तक 6-7 साल 8 साल गुजर चुके हैं इन 8 सालों में हमें कहीं कोई भी चीज नजर नहीं आई ये बात की थी मोहतरमा सोनिया गांधी जी ने मोहतरम राहुल गांधी साहब ने गुलाम नबी आजाद साहब और सैफुद्दीन साहब सोज साहब की प्रेजेंस में मसला है कि अगर पीछे दपान आब बरित कोलन आब फेरान पाने एश्योरेंस पज अकिस सियासी कारकुनस ती दिन पब्लिकस युत तमिस पता आश कि रिसोर्सेस पकिन अवेलेबल अस कोर तय फरमावो वन कि मैं आपके पास आया था ये नई कथा की पूरी दुनिया मीडिया को देखती है डॉक्टर अब्दुल्ला साहब ने मुझे इनवाइट किया था 900,000 लोग थे वहां पे मैंने उनसे यही सवाल किया कि हमें वो लीडर चाहिए जो लीडर खुद को पार्टी पर कुर्बान करे और पार्टी को अवाम पर कुर्बान करे ये मीडिया पे है ये कोई झूठ नहीं है मीडिया के लिए इसके लिए कोई विटनेस की जरूरत नहीं होती है मैंने कहा जिस दिन वो लीडर पैदा होगा यहाँ हमारे स्टेट में जो खुद को पार्टी पर कुर्बान करेगा और पार्टी को अवाम पर कुर्बान करेगा हम अपना एक एक कतरा खून उनको दे देंगे लेकिन अभी तक वो कोई लीडर ऐसा हिंदुस्तान में पैदा नहीं हुआ है रहा सवाल रिसोर्सेज का अगर हम आज मुल्क की हालत देखेंगे तो हमारे पास इतने रिसोर्सेज आज नहीं है आज आप गरीबी की बात कर रहे हैं हमारे मुल्क के इस वक्त 80% से ज्यादा लोग हैं जो बेकार हो गए कोरोना की वजह से या इससे पहले जिनके पास खाने के लाले पड़े हैं जिनको शाम को निवाला के लिए 4 पैसे जेब में नहीं है गुर्बत हर जगह यही नहीं है जब इसके लिए हमारी उच्च कोटि के लीडर कुछ नहीं कर सके तो एक BDC का चेयरमैन क्या करेगा आश्वासन और वादे अवाम के साथ उतने ही कीजिए जो कम से कम अगर 100 नहीं तो 30-40% ही फिलअप हो जाए दैट इज नॉट पॉसिबल इन द प्रेजेंट सिचुएशन क्योंकि जो कंडीशन है अभी जो हालात हैं उसको देख करके ऐसा कुछ संभव नहीं है ऐसा कुछ पॉसिबल नहीं है हम ज्यादा वक्त आपका नहीं लेंगे सब आप आए इरफान साहब जब शफी साहब रुखसत हो जाएंगे तो मुझे आप 2 मिनट दे दीजिएगा फाइनल शफी साहब आखिर पे हम आपसे पूछना चाहते हैं क्योंकि आपने अपने प्लान्स बताए कि रोड का मसला है बाकी अस्पताल का भी आपके यहाँ मसला है आपके यहाँ एनक्रोचमेंट तो सबसे ज़्यादा मसला है रोड वाइडनिंग तो
ٹوٹلی تہندس علاقس منچ انکروچمنٹ تہندس علاقس منچ بجلی ہند مسلہ کیازِ عوام سرکارس فون کران یمن کھا کن کیازِ پاور کہین تم ونان نسا فیسٕے بران یہ بھی ایک ہیڈ ایک ہے اس کور بیٖرِ علاقس پہ آئے فون اس نہ پاورٕے اس کور تت کس ایگزیکٹو انجینئرس کور اس فون بیٖرِس کیازِ پاور یم نسا فیسٕے بران یہ ایک مسئلہ ہے یہ یہی شکایت آ رہی ہے ہاں یہ ات متعلق خاص دھیان دن انکروچمنٹ اہندس علاقس من زیادہ روڈ وائڈنگ بالکل کہین روڈ میکڈم کنے جائے لوگ کھانا کم کھاتے ہیں سڑکیں زیادہ کھاتے ہیں ہاں بالکل خستہ حالی ٲخرس پہ شفیع صٲبس ملتمس شفیع صٲبس گزارش کران تہد کیا پیغام پنس عوامس خاطر اس تہد کھاگیُک عوام وچھ سون پروگرام ات تہ کیا پیغام تمن خاطر تہ وچھن براہ راست تہد کیا پیغام تمن خاطر میون پیغام میون اوتان تھی اس خاص کر کھاگ ایریُک یوٗتھ انشاءاللہ یہز تُلہٕ بہٕ آواز یہز آواز دِمہٕ بہٕ دباونہٕ کینٛہہ نمبر اکھ گوٚو یہِ دوٚیِم گوٚو مےٚ ووٚن اوتانۍ تہِ بہٕ کرناو روڈ تورٕ بیٚیہِ کرناو بہٕ آب انشاءاللہ بہٕ چھُس نہٕ ڈی ڈی سی یُک یوت کینٛہہ بہٕ چھُس وٕنکیٚنس مےٚ چھِ یِوان دِلہِ منٛز چھُس بہٕ لُکن ہٕنٛز کامہِ کرناوان دِلہِ منٛز چھُس بہٕ دِلہِ والٮ۪ن ہٕنٛز کامہِ کرناوان کہ یعنی جموں کشمیر کے یہ دل والن سے دل مز کام کرناوان تیُتھ چھُ مےٚ خدا تو خدا سُنٛد رسول ساتھ کہ بہٕ چھُس سارنٕے ہٕنٛدۍ خٲطرٕ وٕنکیٚنس درٛامُت کہ انشاءاللہ پتہٕ پنُن ایریا تراونہٕ بہٕ پتھر کِہیٖنۍ حظ میٲنۍ آواز چھِ میٲنۍ یۄس کھاکِس عوامس تام تم دِن مےٚ اکہِ لٹہِ موقعہٕ تُہۍ وٕچھُن تم وٕچھن کہ بہٕ دِمہا کینٛژن رٮ۪تن تام تمن ہٲیِتھ کہ روڈ بجلی آب بیٚیہِ یوٗت خٲطرٕ کر بہٕ انشاءاللہ تہنٛدِ خٲطرٕ واریاہ جی ہاں سید ناربلی صاحب 30 سیکنڈ میں آپ اپنا فائنل آرگومنٹ جو ہے وہ پیش کیجیے 30 سیکنڈ میں کیونکہ انشاءاللہ اگر میری آواز یہ دبانے کی انشاءاللہ مرنے کے دمس تام میری آواز دبانے کو شفیع صاحب سن چینل بالکل نہیں دبا سکتے ہیں جب تک میں زندہ ہوں شفیع صاحب سون تعاون شفیع صاحب جموں کشمیر کے لیے یہاں ظلم چل رہا ہے میں ظلم مٹاتے رہوں گا مرتے دم تک انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے شفیع صاحب سون تعاون پرٛٮ۪تھ تٔمِس نفرس خٲطرٕ یُس ڈیولپمنٹ خٲطرٕ کٲم کرِ یُس عوامس خٲطرٕ کٲم کرِ سون تعاون پرٛٮ۪تھ وِزِ سُہ 24/7 چھِ أسۍ تٔمۍ سٕنٛدِس خدمتس منٛز تیار ریڈی یُس عوام کے خاطر عوام کے فلاح بہبود خاطر کام کرے ہم ہمیشہ آتے رہتے ہیں ان کو تو دویم کت آواز کسی کی دبے گی نہیں کیونکہ فریڈم آف ایکسپریشن کے ہم آزادی اظہار خیال کے ہم قائد ہیں اچ بالکل کت دماغ کرنا آرگیومنٹ کاؤنٹر آرگیومنٹ یہ ہماری چینل کا جو ہے بنیادی جو اصول ہے آخر میں 30 سیکنڈ میں سید ناربلی سے فائنل ریمارکس لینا چاہتا ہوں 30 سیکنڈ میں کیونکہ وی آر رننگ آؤٹ آف دا ٹائم ہم ٹائم ختم ہو چکا ہے 30 سیکنڈ میں آپ اپنا ریمارکس پورا کیجیے صحیح صاحب میری عوام سے گزارش ہے پوری اسٹیٹ کے عوام سے کہ آج آپ چونکہ بی ڈی سی کے الیکشنز ہو رہے ہیں تو خدا کے واسطے ایسے لوگوں کو چنیے جو ہر فن مولا ہوں پھر آگے کیا ہوگا وہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے لیکن کم سے کم ریپرزنٹیشن ان لوگوں کو دے دیجئے جو کل اگر 100% نہیں 60-70% ہی آپ کے ریپرزنٹیشن کر سکیں یہی میری میسج ہوگی عوام کے لیے اور لیڈران سے میری گزارش ہے کہ ہو جائے جی ہاں بالکل کیونکہ وقت کی قلت دامن گیر ہوتی ہیں کہ ہم پہلے ہی وقت سے باہر چل رہے ہیں ہمارا پروگرام ہم محترم محمد شفیع صاحب کے پیرزادہ محمد شفیع صاحب کے بڑے مشکور و ممنون ہیں آپ نے اپنے قیمتی وقت میں چند لمحات ہمیں نوازے ہماری دعا ہے کہ آپ کامیاب ہو جائے اور آپ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں صرف وعدے نہ لیکن حقیقت میں آپ عوام کی خدمت کریں ہماری دعا آپ کے ساتھ ہے آپ کو اللہ کامیاب کرے ہم محترم جموں سے ہمارے ساتھ محترم سید ناربلی صاحب جڑے ہوئے ہم آپ کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ نے بھی اپنا وقت دیا انشاءاللہ کسی اور دن کچھ اور مہمانوں کے ساتھ ناظرین آپ کے سامنے روبرو ہوں گے تب تک کے لیے خدا حافظ